أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, मरहबा, अल्लाहु अकबर। वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हक बेशक, सुभान अल्लाह, अल्लाह तो रहीम तो करीम, सुभान अल्लाह। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह, मरहबा, मरहबा। खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बानिन वन नज्मु वश्शजरु यस्जुदान। सुभान अल्लाह,
سبحان الله مرحبا والسماء رفعها ووضع الميزان الله أكبر سبحان الله سبحان الله ألا تطغوا في الميزان سبحان الله سبحان الله وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام الله سبحان الله سبحان الله مرحبا مرحبا فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام الله أكبر سبحان الله والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق